अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आपको अपने चैनल पे खुशामदीद कहता हूँ। नौजवानों में दिल की अमराज़ में इज़ाफ़े की वजूहात जो है, उनमें से एक बड़ी वजह कोविड-19 वैक्सीन है। क्या ये बात ठीक है? क्या ये वाक़ई सच है? क्या नौजवानों में हालिया दिनों में होने वाली अमराज़ क़ल्ब में इज़ाफ़े की वजह कोविड-19 वैक्सीन है? इन सारी बातों का जवाब आज के प्रोग्राम में हम आपको देने की कोशिश करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को आखिर तक देखिए। अगर इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगे तो आप अब इसको ज़रूर शेयर कीजिए। पिछले कुछ महीनों में हम अपने क्लिनिकल प्रैक्टिस में एक खौफनाक रुझान देख रहे हैं। नौजवानों में हार्ट अटैक, हार्ट फेलियर, दिल की बेरब्त धड़कन और दिल की बेरब्त हरकत के केसेस में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हुआ है। मैं जिस सेंटर में काम करता हूँ, वहाँ पर 20 साल, 25 साल, 30 साल, 35 साल के नौजवानों में दिल के अटैक के केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। इन मरीज़ों की जब एंजियोग्राफ़ी की जाती है, तो न सिर्फ उनकी रगों में बंदिश सामने आती है, बल्कि बहुत से केसेस में उनको फिर स्टेंट डल जाते हैं। हार्ट अटैक बुनियादी तौर पर एक बहुत ही ख़तरनाक बीमारी है। मरीज़ की जान हार्ट अटैक के पहले 1 हफ़्ते के दौरान जा सकती है, जबकि हार्ट अटैक के बाद दिल अपने पहली वाली सेहतमंद पोजीशन पर आने में उसको बहुत टाइम लगता है। बहुत से केसेस में ये रिकवरी 100% भी नहीं होती और मरीज़ हार्ट अटैक के कॉम्प्लिकेशंस का शिकार हो सकता है। हार्ट अटैक खुद भी और इसके कॉम्प्लिकेशंस की जब हम बात करें तो इससे मरीज़ की क्वालिटी ऑफ लाइफ, उनकी माशरती, उनके माशी, घरेलू हालात, उनके जॉब्स, रोज़गार, कारोबार, इन सारी चीज़ों पे इसका बहुत ही अहम असर पड़ता है। जो हालिया स्टैटिस्टिक्स मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, नौजवानों में हार्ट अटैक या इस तरह हार्ट फेलियर वगैरह के जो मरीज़ हमारे पास रिपोर्ट हो रहे हैं, इन बीमारियों के रिस्क फैक्टर्स ना होने के बराबर है। यंग या नौजवानों में दिल की अमराज के रिस्क फैक्टर्स ये ज़्यादातर मौरूसी चीज़ें होती हैं। मसलन खून में चर्बी की मकदार का बहुत ज़्यादा होना, मुख्तलिफ़ किस्म की अद्वियात का इस्तेमाल, पैदाइशी दिल में नुक्स और बीमारियाँ। लेकिन हमारे पास रिसेंटली ये मरीज़ रिपोर्ट हो रहे हैं, तो इनमें इस किस्म के रिस्क फैक्टर्स बिल्कुल ना होने के बराबर है। एक अमूमी सवाल हमारे ज़हनों में आता है कि कोविड-19 से पहले ये सूरत-ए-हाल कैसी थी? फिर ये है कि कोरोना की वबा के बाद, कोविड-19 वैक्सीनेशन के बाद, इसमें चूँकि थोड़ा बहुत इज़ाफ़ा हुआ है, तो ज़ाहिर-सी बात है कि मिसकंसेप्शंस आती है, ज़हन में सवाल उभरते हैं कि क्या कोविड-19 वैक्सीन का इस इज़ाफ़े के साथ कोई ताल्लुक़ है या नहीं है? प्रोग्राम के पहले सेक्शन में हम बात करते हैं कोविड-19 वैक्सीन की अक़साम के हवाले से। कोविड-19 वैक्सीन बुनियादी तौर पर 3 किस्म के होते हैं। इसमें हमारे पास सबसे पहली किस्म मैसेंजर आरएनए वैक्सीन है, दूसरी किस्म वेक्टर बेस्ड वैक्सीन है और तीसरी किस्म हमारे पास इनएक्टिवेटेड वायरल वैक्सीन है। कोविड-19 वैक्सीन के अलावा कोविड-19 की बीमारी बज़ात ख़ुद भी दिल की बीमारियों का सबब बन सकती है। मसलन दिल का अटैक, जिसको हम हार्ट अटैक कहते हैं, हार्ट फेलियर या दिल का फ़ेल हो जाना, दिल की बेरब्त हरकत, रगों में दिल के मुख्तलिफ़ खानों में खून का जमना और फेफड़ों में खून का जमना या पल्मोनरी एम्बोलिज़्म। ये बुनियादी तौर पर कोविड-19 बज़ात ख़ुद जो दिल की तकलीफ़ कर सकता है, उसकी बात हमने की है। तो हमारे पास एस्टेब्लिश्ड एविडेंस है कि कोविड-19 बीमारी ख़ुद दिल की बीमारियों का सबब बन सकती है। लेकिन क्या कोविड-19 वैक्सीन भी दिल की बीमारियों का सबब बन सकती है, बिलख़ुसूस नौजवानों में? तो इसका जवाब देने की कोशिश हम आगे करते हैं। 2021 में सीडीसी को वैक्सीन रिलेटेड इवेंट्स के हवाले से एक रिपोर्ट मुख्तलिफ़ जगहों से मौसूल हुई, जिनमें तकरीबन 100 नौजवानों की अमवात का बिलवास्ता या बिलावास्ता राब्ता कोविड-19 वैक्सीन के साथ जोड़ा गया था। ताहम जब इसकी तहकीकात की गई तो ये एसोसिएशन जो है, इसमें कोई ख़ास रब्त नहीं पाया गया और ये दावा जो किया गया था, ये इसको मुस्तरद किया गया।
اس کے بعد جنوری 2022 میں پی جی میڈیسن نامی ایک جریدے میں ایک اور رپورٹ شائع ہوئی۔ اس رپورٹ کے مطابق ویکسین سے ہونے والی دل کی بیماریوں کی شرح ویکسین کی فوائد کی نسبت بہت ہی کم ہے۔ اس کو ہم رسک بینیفٹ ریشو کہتے ہیں۔ اس رسک بینیفٹ ریشو کا رجحان ویکسینیشن کی طرف تھا، کہ مطلب یہ ہے کہ اس کے فوائد زیادہ ہے، نقصانات کم ہے۔ اس کے بعد جون 2023 میں H&L نامی ایک جریدے میں ایک اور رپورٹ شائع ہوئی، اور اس رپورٹ کے مطابق جو میسنجر RNA ویکسین ہے کا تعلق دل کی بیماریوں کے ساتھ جوڑا گیا تھا۔ جریدے کی تحقیق کے مطابق میسنجر RNA ویکسین دل کی بیماریوں میں اضافے کا سبب بن سکتا ہے۔ تاہم ان کے اپنے اینڈ نوٹ میں یہ بات بھی لکھی گئی تھی کہ یہ بات وثوق سے نہیں کہی جا سکتی اور اس بات پہ مزید تحقیق کی ضرورت ہے۔ اکتوبر 2023 میں CPP نامی جرنل میں ایک اور تحقیق شائع ہوئی، اور اس تحقیق کا نچوڑ یہ تھا کہ کووڈ-19 ویکسین کا دل کی بیماریوں کے ساتھ تعلق مزید تحقیق کا متقاضی ہے۔ حالیہ تحقیق سے یہ بات وثوق سے نہیں کہی جا سکتی کہ کووڈ-19 ویکسین دل کی بیماریوں میں اضافے کا سبب ہے۔ ویکسین کے علاوہ دوسرے بہت سارے فیکٹرز بھی دل کی بیماریوں میں اضافے کا سبب بن سکتی ہے، اور یہ ہمارے اگلے پروگرام کا مین پوائنٹ ہوگا کہ نوجوانوں میں دل کی بیماریوں کی اور کون سی وجوہات ہیں۔ اس پہ انشاءاللہ ہم ایک تفصیلی پروگرام نیکسٹ ٹائم کریں گے۔ جہاں تک کووڈ-19 ویکسین کے مضر اثرات کا تعلق ہے، تو ایسٹرازینیکا کی میسنجر RNA ویکسین نوجوانوں میں دل کی ایک مخصوص بیماری یعنی مایوکارڈائٹس کا سبب بن سکتی ہے۔ مایوکارڈائٹس میں دل کی پھٹوں کی سوزش ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے دل پھول جاتا ہے، پھٹے صحیح طریقے سے اپنا کام نہیں کر سکتے، اور ہارٹ فیلئر کی ایک پکچر ہماری سامنے آ جاتی ہے۔ مایوکارڈائٹس سے متاثرہ مریض ہارٹ اٹیک کا شکار بھی ہو سکتے ہیں، ان کے دل میں خون جم سکتا ہے، اور وہ ہارٹ فیلئر کا شکار بھی ہو سکتے ہیں۔ تاہم یہ کمپلیکیشن یا یہ پیچیدگی سب لوگوں کو نہیں ہوتی، اور تحقیق سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ اس سے متاثرہ گروپ میں نوجوان شامل ہیں۔ اس پیچیدگی سے متاثرہ لوگوں کی عمر 12 سے 17 سال تک ہوتی ہے، یعنی یہ نوجوانوں کو متاثر کرتا ہے۔ یہ کمپلیکیشن دوسری ڈوز کے 2 سے 7 دن کے دوران ہوتی ہے، لیکن یہ کمپلیکیشن بہت ہی کم لوگوں کو متاثر کرتا ہے۔ یہ ہر 10 لاکھ میں سے تقریباً اوسطاً 100 لوگوں کو یہ کمپلیکیشن ہو سکتی ہے، جو کہ بہت ہی کم ہمارے پاس فگر آتی ہے۔ اس کے علاوہ بہت ساری تحقیقی رپورٹ جرنلز میں کووڈ-19 کے جتنے بھی سائیڈ ایفیکٹس یا مضر اثرات ہمارے سامنے رپورٹ ہوئے ہیں، وہ ویکسین کے پہلے مہینے کے دوران ان کی شرح بہت زیادہ ہے۔ اب چونکہ ہمارے پاس ریسنٹلی ہارٹ اٹیک کے ینگ پیشنٹ آتے ہیں، اگر ہم ان کی ہسٹری لیں تو ان کو ویکسینیشن کم از کم 1.5-2 سال پہلے ہو چکی ہوتی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ لانگ ٹرم کمپلیکیشنز کے بارے میں مزید تحقیق کی ضرورت ہے۔ ایکیوٹ کمپلیکیشن یا جو جلدی جتنی مضر اثرات ہمارے پاس آتے ہیں، تو اس پہ تو کافی ڈیٹا ہمارے پاس موجود ہے، لیکن کیا ویکسین لگانے کے 2 سال بعد 1 سال بعد بھی پیشنٹ کو کمپلیکیشنز ہو سکتی ہے؟ تو اس پہ مزید ریسرچ کی ضرورت ہے۔ ہماری اس ڈسکشن سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ نوجوانوں میں دل کی بیماریوں میں اضافے کی وجوہات مزید تحقیق کی متقاضی ہے۔ بہت سارے رسک فیکٹرز ہیں، بہت ساری بیماریاں ہیں، لائف سٹائل میں بہت ساری ہماری پرابلمز ہے، خوراک میں موروثی جینیٹکس کے جو دل کی بیماریاں پہلے بڑوں کو متاثر کرتی تھی، اب نوجوانوں میں بھی ان کا رجحان بہت زیادہ ہو گیا ہے۔ آج کے پروگرام کے ٹیک ہوم پوائنٹس ہمارے پاس یہ ہے کہ کووڈ-19 ویکسین اگرچہ اس کی وجہ سے دل کی کمپلیکیشنز ہو سکتی ہے، لیکن یہ کمپلیکیشنز ویکسین لگانے کے پہلے مہینے کے دوران ہوتی ہے، زیادہ تر نوجوانوں کو متاثر کرتی ہے، بہت ہی کم لوگوں میں ہوتی ہے، اور عمومی تاثر یہ ہے کہ کووڈ-19 ویکسین کے فوائد ان کے نقصانات کی نسبت کہیں زیادہ ہے۔ لہٰذا جن لوگوں نے کووڈ-19 ویکسینیشن کی ہے اور ان کے دلوں میں یہ بات ہے کہ خدا نخواستہ ان کو بھی دل کی بیماریاں ہو سکتی ہے، دل کی تکالیف ہو سکتی ہے، تو یہ جو ریسرچ پوائنٹس میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیے، ان کی روشنی میں آپ کو فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنے صحت کا بہت خیال رکھیے۔ اگلے پروگرام میں انشاءاللہ نوجوانوں میں دل کی بڑھتی ہوئی بیماریوں کی دوسری وجوہات پہ بات کریں گے۔